अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमजा सिद्दीक। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी बात डिस्कस करने जा रहा हूं जो आईएमएफ ने रिसेंटली एक रिपोर्ट दी है पाकिस्तान के हवाले से, और रिपोर्ट का नाम है गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक रिपोर्ट। ये रिपोर्ट बेसिकली पाकिस्तान की हुकूमत की दरख्वास्त पे बनाई गई है। अभी जो पाकिस्तान का हालिया $7 अरब का आईएमएफ के साथ प्रोग्राम चल रहा है, ये उसके साथ न थी, एक रिपोर्ट है। आईएमएफ के मुताबिक पाकिस्तान में करप्शन सिर्फ ओकेजनल मामला नहीं है, चंद अफराद का इशू नहीं है, लेकिन ये करप्शन भी सिस्टमैटिक प्रॉब्लम है। यानी सिस्टम पूरे का पूरा करप्शन के लिए एक आइडियल एनवायरनमेंट बना देता है। जिसमें से पहली चीज उसने बात की है वीक रूल ऑफ लॉ, कानून की अमलदारी पे बात की है। फिर उसने इकोनॉमिक इश्यूज पे बात की है। फिर उसने अथॉरिटीज और पावर की डिस्ट्रीब्यूशन की बात की है। और उसने कहा है कि जब लॉ सेलेक्टिव लोगों पे अप्लाई हो रहा है, चंद लोगों पे अप्लाई हो रहा है, चंद लोगों पे अप्लाई नहीं हो रहा, तो भाई अल्टीमेटली उस ऐसे मुआशरे के अंदर, ऐसे मुल्क के अंदर दयानतदार रहना मुश्किल हो जाता है। दयानतदारी के असूल जो हैं वो बेवकूफ़ी लगना शुरू हो जाते हैं, जबकि करप्शन के थ्रू, अब्यूज़ ऑफ पावर के थ्रू अपना हक हासिल करना आसान लगना शुरू हो जाता है। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि अगर रोड के ऊपर आप ट्रैफिक जाम में फंसे हो और आप कानून को फॉलो कर रहे हो और आप अपनी लाइन और लेन के असूल को फॉलो कर रहे हो, तो अचानक आपको महसूस होगा कि कुछ लोग जो पीछे से, जो अपने आप को चालाक और होशियार समझते हुए ट्रैफिक कानून को बाईपास करते हुए उल्टी सिमत में चलना शुरू हो जाएं और वो निकल भी जाएं, तो उसका क्या असर आता है? उससे फिर बाकी लोग अपने आप को बेवकूफ़ और जाहिल तस्वर करते हैं कि हम क्यों इस ऑनेस्ट वे पे कारबंद है। यही आईएमएफ ने कहा है। हम इस रिपोर्ट की जुज़ियात पे बात करते हैं। अच्छा, ये रिपोर्ट का पहला हिस्सा मईशत के बारे में, इकोनॉमी के बारे में है कि पब्लिक मनी जो टैक्स कलेक्ट हो रहा है और टैक्स की स्पेंडिंग हो रही है, यानी गवर्नमेंट के रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट जो टैक्स कलेक्ट करती है और फिर आवाम के ऊपर वो खर्च करती है, इसका सिस्टम बड़ा ही नॉन ट्रांसपेरेंट है। ये एक सिस्टम कॉम्प्लेक्स है और उसने वर्ड यूज किया है कि करप्शन प्रोन है, कि करप्शन आसानी के साथ हो सकती है इसके अंदर। अब मामला ये है कि भाई रेवेन्यू अथॉरिटीज का जो सिस्टम उन्होंने बनाया हुआ है, जो गवर्नमेंट ने सिस्टम बनाया टैक्स कलेक्ट करने का, वो कॉम्प्लेक्स है। हर बंदा उसके अंदर लूप होल्स तलाश करके अपने लिए टैक्स से बच जाता है। हाँ, लेकिन उसके अंदर एक और बड़ी बात है कि भाई टैक्स अथॉरिटीज़ के पास इख्तियारात तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उनका ओवरसाइट नहीं हो रहा, उनके ऊपर मॉनिटरिंग कम है। जो टैक्स डिपार्टमेंट, इन अदर वर्ड्स टैक्स डिपार्टमेंट के अपने लोग ज़्यादा इस करप्शन में इन्वॉल्व हैं। वही रास्ते बताते हैं कि भाई ऐसे कर लो और ऐसे कर लो और हमारे साथ अंडर द टेबल सेटलमेंट कर लो। अच्छा, इसके अंदर एक बड़ा अहम पॉइंट जो उन्होंने हाईलाइट किया वो है कि जो पब्लिक स्पेंडिंग करती है, गवर्नमेंट जो चीज़ें परचेज़ करती है आवाम के लिए और ठेके देती है, और रोड्स, डैम्स, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ के यूनिट्स बन रहे हैं, कहते हैं उन प्रोक्योरमेंट सिस्टम्स में प्रॉब्लम है। वहाँ पे प्रॉपर जो है अवाम की फलाह बहबूद को सामने रख के वो ठेके या उसके अंदर प्रॉब्लम आ रही थी, करप्शन हो रही है, इन अदर वर्ड्स। अच्छा, दूसरी बात उसने कहा कि एक बहुत बड़ा बर्डन अवाम पे आता है, वो है स्टेट ओन्ड एंटिटीज़, पीआईए, रेलवे, ठीक है। और इसके अलावा और भी जो गवर्नमेंट जिन जिन इदारों को चला रही है, उनमें अवाम का एक बड़ा पैसा उनको टैक्स का पैसा उनको फंड करने में चला जाता है। वो इदारे अपने पाँव पे खड़े नहीं हो पा रहे। उसको खड़े ना होने की वजह भी उसकी जो भी है, हम उस पर बात करेंगे थोड़ी देर में, लेकिन अभी माशी हवाले से उसका नेट इम्पैक्ट ऑन द इकोनॉमी बड़ा नेगेटिव आ रहा है। फिर अगली बात उसने कही है कि भाई टैक्स से रिलेटेड जो बजट बनता है गवर्नमेंट का, कि भाई इतने पैसे आएंगे, इतने गवर्नमेंट के अखराजात पे खर्च होंगे और यहाँ खर्च होंगे, वो बजट अक्सर डेफिसिट में जाता है और ह्यूज डेफिसिट में है। कि भाई रेवेन्यू कम है, आपने प्लान किया यहाँ खर्च, लेकिन एक्चुअल अखराजात उससे बहुत कई गुना बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को फिर लोन्स लेना पड़ते हैं और फिर बैंकों के मकरूज होना पड़ता है और आवाम को उसका फिर इंटरेस्ट भरना पड़ता है। ये बेसिकली ये सारी बात, ये किसी की सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रहा मैं,
نہ کسی سیاسی جماعت کا بیان کر رہا ہوں، یہ بالکل گورننس فیلئر کی بات کر رہا ہوں۔ اگلا پوائنٹ ہے جس پہ آئی ایم ایف نے بات کی ہے وہ ہے اکاؤنٹیبلٹی، احتساب اور عدالتی نظام۔ عدالتی نظام کے حوالے سے آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ ایف آئی اے، نیب اور آپ کا جو عدالتی سسٹم ہے یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا۔ یہ تین ادارے بیسیکلی احتساب کے نظام کو اور اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ یو کین سے، ٹھیک ہے، تو ان کا کام ہے کہ لوگوں کا احتساب کریں، کرپٹ لوگوں کو پکڑیں اور جلدی سے جلد فیصلے ہوں عدالتوں میں۔ اور اس میں ہو کیا رہا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ لاکھوں کے قریب، اور آئی ایم ایف نے بھی یہی کہا ہے کہ لاکھوں کے قریب مقدمات ایسے ہیں جن کے فیصلے نہیں ہو رہے، پینڈنگ کیسز ہیں، پروسیکیوشن ویک ہے، یعنی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے لوگ ساتھ ملے ہوتے ہیں، کرپٹ لوگوں کے ساتھ ملے ہوتے ہیں، پروسیکیوٹ ہی نہیں کرتے، جب ٹائم پہ وہ تفتیش مکمل نہیں کرتے، ثبوت نہیں لاتے۔ اور پھر اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر پولیٹیکل انفلوئنس کو آ جاتا ہے کہ سیاستدان اور سیاسی لوگ اور اتھارٹی پہ بیٹھے ہوئے بعض ادارے کے بعض افسران بھی اس انصاف کے نظام میں مداخلت کرتے ہیں، جسے ہم اردو میں کہتے ہیں کہ ڈنڈا دیے رکھتے ہیں، جس سے انصاف کا پہیہ اس ملک کے اندر چل نہیں سکتا۔ اور پھر اس کے بعد جب اور کسی بھی عدالت میں جب ڈیسیژن ڈیلے ہوتا ہے، جسٹس ڈیلے ہوتا ہے، تو ہر بندہ سمجھتا ہے کہ بھائی کرپشن کر کے بچنا بڑا آسان ہے، اور لہٰذا مال تو ایسے ہی بنتا ہے اور ایسے ہی کمانا چاہیے۔ آئی ایم ایف کا سارا فوکس اس بات پہ ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ بھائی مسئلہ کرپشن نہیں ہے، کرپشن تو دنیا میں ہر جگہ ہوتی ہے، ہو سکتی ہے، اصل مسئلہ اور اصل جو جڑ ہے، روٹ کاز ہے، وہ سسٹم کا کمزور ہونا ہے، وہ سسٹم جو اس کرپشن کو روک نہیں پا رہا، جو پریونٹ نہیں کر پا رہا۔ یہاں پہ لوگ نعرے لگاتے ہیں، پھانسی پہ لٹکا دو، یہ کر دو، وہ کر دو، اور مطلب اس طرح کے نعرے لگتے رہتے ہیں، تو بھائی عوام بھی غصے میں دھڑا دھڑ ایسی باتیں کرتی ہے، اور ایسی باتیں کرنے والے کو پسند بھی کیا جاتا ہے۔ لیکن کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی فوکس اس پہ نہیں ہے کہ ہاؤ ٹو بلڈ سسٹم وچ کین ایکچولی پریونٹ دس کرپشن۔ سو آئی ایم ایف کیا کہتا ہے؟ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ بھائی اپنے ٹیکس سسٹم کو ٹرانسپیرنٹ کرو، ایزی کرو، ڈیجیٹائزیشن کرو، ہر چیز کو آپس میں لنک کر دو، اور آپ کی اتھارٹیز جو ریگولیٹری باڈیز ہیں، جو جوڈیشل سسٹم ہے، اس کو پولیٹیکل انفلوئنس سے آزاد کرو، اور سارے سیاستدانوں سے اور سارے بزنس مینوں سے اور سارے لوگوں سے کہو کہ اپنے اپنے اثاثے ایسے ڈکلیئر کریں۔ ہاں، یہاں پہ مسئلہ آتا ہے کہ جب یہ ریفارمز سب کو پتہ ہے اور سب کو پہلے سے معلوم تھی، لیکن ان پہ جب عمل کرنے کا موقع آتا ہے تو یہ پینفل بن جاتی ہیں۔ کن کے لیے؟ جن کے پاس، جو اس سسٹم کے اصل بینیفیشری ہیں، جو اصل مال بنا رہے ہیں، جو اصل انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ پاورفل لوگوں کے لیے ان کی پریویلیجز ختم کرنے کا ایک ذریعہ ہوگا، تو لہٰذا اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو پاتا۔ اچھا، جیسے ہی گورنمنٹ کوئی مشکل فیصلہ لیتی ہے، کوئی قانون کی حکمرانی کی بات کرتی ہے، تو اس کو پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے ساری پارٹیاں استعمال کرنا شروع کر دی۔ عوام بھی ہماری بیچاری کم پڑھی لکھی اور کم شعور کے باعث اس کو فوری طور پہ اسے ایکسیپٹ کر لیتی کہ ہاں جی، عوام کی دشمنی کے فیصلے ہو رہے ہیں۔ جیسے حالیہ ٹریفک کے چالانز کے حوالے سے گورنمنٹ نے فیصلے کیے، اس سے پہلے گورنمنٹ نے انوائرمنٹل پروٹیکشن کے حوالے سے دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں اور انڈسٹریز کے اوپر کریک ڈاؤن کیا، تو اس کو عوام دشمن بنا کے ایک نیریٹو کھڑا کر دیا جاتا ہے تاکہ گورنمنٹ کو ان ایکشن سے روکا جا سکے۔ مسئلہ یہ ہے کہ عوام کو بھی یہ سمجھنا چاہیے اور ہمیں بھی کہ بھائی کہ اگر ایک فیصلہ ہو رہا ہے تو کیا وہ فیصلہ سسٹم کو ٹھیک کر رہا ہے، پبلک کے انٹرسٹ میں لانگ ٹرم کام کرے گا یا نہیں۔ اور یاد رکھیے، آئی ایم ایف کا کہنا ہے، اور ویسے بھی یہ بات نوشتہ دیوار ہے، کہ جب تک سٹرکچرل ریفارمز نہیں ہوں گی، سسٹم کام نہیں کرے گا، سخت فیصلے نہیں ہوں گے، تو پاکستان بار بار آئی ایم ایف کے پاس جاتا رہے گا۔ یاد رکھیے، آئی ایم ایف کی یہ رپورٹ ایک کلیئر میسج ہے کہ پاکستان کے مسائل سڑکوں سے، بسوں سے، پروجیکٹ سے حل نہیں ہوں گے، وہ حل ہوں گے ٹرانسپیرنسی سے اور انڈیپینڈنٹ انسٹیٹیوشن سے اور رول آف لا کے ذریعے۔ یہ ڈیبیٹ نہیں ہے کہ یہ حکومت کون سی ہے، اصل سوال یہ ہے
कि सिस्टम कब ठीक होगा, कौन ठीक करेगा और कैसे ठीक करेगा, और मैं और आप और पाकिस्तानी अवाम इसके लिए कड़वी गोली, जिसे कहते हैं बिटर पिल, उसे स्वेलो करने के लिए तैयार हैं या नहीं।